अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर मुश्ताक कमर। मर्दाना कमज़ोरी का इलाज या मर्दाना जिनसी सेहत का इलाज या मर्दाना पोशीदा अमराज का इलाज, तो इन चीज़ों का क्या हल है, इसकी वजूहात क्या हैं और इसके लिए क्या तदारुक कर सकते हैं। सबसे पहले एक गुजारिश कि ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ मर्द हजरात के लिए है, तो ख़वातीन से मुदबाना गुजारिश है कि वो इस वीडियो से दूर रहें। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। मेरे बदर भाई, सीधी सी बात यह है कि अगर कोई फर्द मर्दाना कमज़ोरी पे मुब्तला है या मर्दाना जिनसी सेहत जिसकी कमज़ोर हो चुकी है या जिसको मर्दाना बांझपन भी कहा जाए, वो आ चुका है, जरासीम ख़त्म हो चुके हैं, मर चुके हैं या दुम कटे हैं या मरे हुए हैं, कमज़ोर है, तो उसका क्या इलाज हो सकता है, उसकी क्या वजूहात है। वजूहात में सबसे जो मेन वजह है वो है गुनाह। अब गुनाह को आम अल्फाज में बहुत कुछ कहा जाता है, लेकिन वो एक कहावत है कि समझदार के लिए इशारा ही काफ़ी है। क्योंकि इससे ज़्यादा मैं डिटेल में नहीं जाना चाहता। उसकी वजह यह है कि हमारे मुआशरे में इससे ज़्यादा डिटेल अगर बताई जाए तो उसको बहुत मायूस समझा जाता है। हाँ, अगर कोई फ़र्द सामने हो, पास हो, तो उसके साथ डिटेल शेयर की जा सकती है, लेकिन इस तरह वीडियो में इस तरह की वेल्गरिटी करना बहुत मायूस है। जो मैं नहीं समझता कि इस तरह वेल्गरिटी की बातें करके इंसान अपने आप को दागदार बनाए। सबसे पहले आते हैं इलाज की तरफ, वजूहात की तरफ। वजूहात इसमें जैसे मैंने पहले बता दी कि गुनाह, और उसके अलावा अगर कोई शादीशुदा है तो कसरत जमा। तीसरा, उसके अलावा गर्म खुराक जैसे कि तली हुई खुराक यानी कि फास्ट फूड वगैरह, जंक फूड या तली हुई अशिया, ये चीज़ें या कब्ज़, ये चीज़ें इसमें बहुत किलेती किरदार अदा करती हैं। अब अगर देखा जाए कि इसमें पहचान कैसे होगी कि आया हमारी जिस्मानी सेहत कितनी कमज़ोर है या हमारी जिस्मानी जिनसी सेहत वो कमज़ोर है या नहीं है, या मर्दाना कमज़ोरी जो हमें लाहक हो चुकी है उसमें और कौन कौन सी वजूहात हो सकती है। वजूहात तो सारी एक ही है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ मैं एक चीज़ आपको समझाने की खातिर बता देता हूँ कि जो मर्द की खसियाँ होती हैं, अगर वो खसियाँ यानी कि लटकना शुरू हो जाए तो समझ लें कि मर्दाना कमज़ोरी लाहक हो चुकी है। अगर वो सख्त है तो मर्दाना कमज़ोरी इतनी गालिब नहीं हुई जितना आप समझ रहे हैं। इंतशार की कमी हो सकती है मुतवक्किल, लेकिन मर्दाना कमज़ोरी नहीं होती। अलबत्ता इसका अगर इलाज देखा जाए तो इलाज इसके बेशुमार हैं। आप बाज़ार चले जाएं, मार्केट में चले जाएं, तो आपको इतनी दवाएं मिलेंगी कि बेइंतहा अद्वियात मार्केट में दस्तयाब है। हर कंपनी ने अपनी अपनी अद्वियात, अपनी अपनी प्रोडक्ट निकाल कर रखी हुई है। अब किसी का हम नाम नहीं ले सकते कि कौन सी कंपनी अच्छी है। बेहतर ये है कि हम जो खुद बनाते हैं वही इस्तेमाल अपने मरीजों को करवाते हैं। लेकिन आप लोगों को मैं बाज़ार की अद्वियात, जो अच्छी अद्वियात है बाज़ार की, वो बता दूंगा, नाम उनके बता दूंगा, लेकिन उनकी कंपनियां मैं नहीं बता सकूंगा कि किस कंपनी का आप लें। जो आप बेहतर समझें उस कंपनी का आप ले लें। तो इसमें सबसे जो हम बाज़ार वाली अद्वियात की बात कर रहे हैं, मुगल्लिज़ जवाहिर, अगर खुद कोई तबीब है खुद बनाना चाहता है तो खुद बना ले, सबसे ज़्यादा बेस्ट है। अदरवाइज़ ये है कि आप बाज़ार से भी ख़रीद सकते हैं। तो ये मुगल्लिज़ जवाहिर, ये आपको माजून मिलेगी, माजून की शक्ल में मिलेगी मुगल्लिज़ जवाहिर। उसके अलावा लबूब कबीर खासुल खास, ये लबूब कबीर भी आती है, लबूब कबीर खास भी आती है, लबूब कबीर खासुल खास भी आती है। तो जो आपने खरीदनी है वो लबूब कबीर खासुल खास खरीदनी है। तीसरा, उसके अलावा माजून शबाब आवर, ये छोटी सी डब्बी होती है, माजून शबाब आवर, ये भी आप खरीद लीजिए। तो ये 3 अद्वियात हो गई, मुगल्लिज़ जवाहिर, लबूब कबीर खासुल खास और माजून शबाब आवर। ये 3 अद्वियात आप खरीद लीजिए। तो ये तीनों खरीद कर आप तीनों को किसी एक बर्तन में यकजा कर लें। जो मैं आपको तरीका समझा रहा हूँ इस तरीके को फॉलो करें। ये 3 अद्वियात हैं, ये तीनों को एक बर्तन में यकजा कर लें आप।
ایک برتن میں یکجا کر کے اور پھر اس کے بعد آپ اس میں سے ایک چائے کا چمچ خالی پیٹ نیم گرم دودھ کے ساتھ، ایک چائے کا چمچ خالی پیٹ نیم گرم دودھ کے ساتھ۔ اب یہ 3 میں نے کیوں بتائی ہے؟ میں چاہتا تو صرف ایک ہی بتا سکتا تھا کوئی بھی، لیکن یہ تینوں میں نے اس لیے بتائی ہیں تاکہ اگر کسی بھی قسم کا نقص ہے اندر یا کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے اندر، چاہے وہ عضلات کی وجہ سے ہو، چاہے وہ شریانوں کی وجہ سے ہو، چاہے وہ مادہ تولید کی وجہ سے ہو، چاہے وہ انتشار کی وجہ سے ہو، کسی بھی وجہ سے مسئلہ ہے، تو ان تمام مسئلوں کو آپ اس میں حل کر سکتے ہیں۔ یہ یوں سمجھ لیجئے کہ سمندر کو کوزے میں بند کرنا، تو یہ سمندر کو کوزے میں بند کر دیا گیا ہے۔ یہ 3 ادویات آپ اگر یکجا کر کے استعمال کرتے ہیں تو آپ نے سمندر کو کوزے میں بند کر لیا۔ اب اگر دیکھتے ہیں کہ کوئی ایسی اور ادویات جیسے کہ مثال کے طور پر کچھ ایسے افراد ہیں جن کا مادہ تولید جو ہے وہ بن بھی جاتا ہے، افزائش بھی ہوتی ہے، مولد بھی ہو رہا ہے، لیکن وہ مغلظ نہیں ہو رہا۔ اب اس کی وجہ سے کہ جیسے یعنی کہ مادہ تولید تو بن رہا ہے، اب بننے کے ساتھ وہ اس کے اندر گاڑھا پن نہیں آ رہا، یا جراثیم کم ہو رہے ہیں، یا جراثیم مرے ہوئے ہیں، صحت مند جراثیم نہیں ہیں، تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے میں ایک دوا بتا رہا ہوں جو مزاجن تو ایسا بھی گدی مزاج سے ہے، یعنی کہ تر گرم مزاج سے ہے یہ، تو یہ دوا آپ اگر استعمال کرتے ہیں بہت بہتر ہے، کیونکہ یہ دوا میں اکثر اپنے جو ایسے مریض ہوتے ہیں جو مردانہ بانجھ پن کی شکایت لے کر آتے ہیں ان کو بھی میں یہی دوا استعمال کرواتا ہوں، اللہ کے حکم سے شفا من جانب اللہ۔ یہ یاد رکھ لیجئے، نہ تو یہ ساری دوائیں آپ کو شفا دے سکتی ہیں، نہ کوئی ڈاکٹر کوئی طبیب آپ کو شفا دے سکتا ہے، شفا دینے پر قادر صرف میرے اللہ کی ذات ہے۔ آپ علاج کروائیں، علاج سنت میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جب کوئی بیماری ہے علاج لازم کروائیں، علاج کروائیں۔ اچھا، اس میں جو میں نے ابھی آپ کو ایک نسخہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ وہ نسخہ کیا ہے، اس کو کیسے استعمال کرنا ہے۔ اس میں سب سے پہلے آپ نے موسلی سفید لے لیجیے، آپ سالب مصری، سالب دانہ، اس کے علاوہ چھلکا اسپغول، تال مکھانا اور مغز پبا دانہ۔ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ یہ مزاجن ایسا بھی گدی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہماری خوراک ہے آج کل کی، اس خوراک کو مد نظر رکھتے ہوئے اکثر جو ہے جیسے فاسٹ فوڈ کے بہت زیادہ شوقین ہیں، تلی ہوئی اشیاء کے بہت زیادہ شوقین ہیں، یا ڈرنکس میں جیسے کہ مشروبات کوئی بھی کوک ہو تو وہ آپ کو نقصان دے گی، یا اس کے علاوہ جیسے کوئی بادی اشیاء آپ نے کھا لی جو قبض ہو جاتا ہے اس کی وجہ سے بھی۔ تو ان تمام تر چیزوں کو حل کرنے کے لیے زیادہ تر یہ گرمی کی وجہ سے، جب مسالے میں گرمی پیدا ہو جائے تو ان تمام تر چیزوں کو ختم کرنے کے لیے، اس بیماری کو ختم کرنے کے لیے اور مردانہ جنسی صحت کو قائم رکھنے کے لیے یہ جو میں نے علاج بتایا ہے، جو میں نے یہ نسخہ بتایا ہے، موسلی سفید اور سالب مصری، سالب دانہ، تال مکھانا، چھلکا اسپغول، مغز پنبا دانہ، تو یہ تمام تر چیزیں 10-10 گرام لے کر باریک صفو بنا لیں۔ باریک صفو بنا کر آدھا چائے کا چمچ نیم گرم دودھ کے ساتھ یہ آپ استعمال کریں انشاءاللہ العزیز۔ یہ آپ کم از کم بھی 2 ہفتے لازم استعمال کریں۔ ایک اور چیز، جب تک یہ آپ ادویات استعمال کر رہے ہیں اس وقت تک پرہیز کریں کہ آپ مباشرت سے پرہیز کریں، جمع سے پرہیز رکھیں تو سب سے زیادہ بیسٹ ہے، تاکہ آپ اس میں سے مکمل طور پر مستفید ہو سکیں۔ اور ایک اور چیز وہ یہ کہ یہ صدقہ جاریہ بھی ہے، یہ ویڈیو بنانا، اس میں سے کوئی میں آپ سے پیسے نہیں لے رہا، یہ فری آف کاسٹ ہے، یہ میں آپ کو پروڈکٹ نہیں بیچ رہا کہ آپ یہ مجھ سے پروڈکٹ خرید لیں، یہ فری آف کاسٹ ہے، یہ بازار سے آپ نے خریدنے، مجھ سے نہیں خریدنے۔ تو یہ آپ صدقہ جاریہ ہے، کیونکہ اس مرض میں تقریباً 95% سے بھی زیادہ کی گروتھ مردوں کی اس میں مبتلا ہے۔
تو کوشش کریں کہ اس کو صدقہ جاریہ کو آگے لوگوں تک پہنچائیں تاکہ وہ لوگ مستفید ہو سکیں، اور مجھ حقیر و فقیر کو اور آپ کو اپنی خاص دعاؤں میں وہ لوگ بھی یاد رکھ سکیں۔ السلام علیکم۔